अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रॉपर्टी मैनेजमेंट सर्विसेज के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। मेरा नाम फजील रहमान है। आई एम द CEO ऑफ प्रॉपर्टी मैनेजमेंट सर्विसेज। व्यूअर्स, हम एक FAQ सेक्शन शुरू करने लगे हैं, यानी फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस, जो कि लोग अमूमन हमसे पूछते हैं। और इस सेक्शन के अंदर हम इसकी पूरी प्लेलिस्ट अलहदा से बनाएंगे, और जो आपके जनरल क्वेश्चंस होते हैं उनको हम एड्रेस किया करेंगे प्रॉपर्टी के हवाले से। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो ये है कि मुझे प्रॉपर्टी ख़रीदनी है, क्या करूं। बहुत से लोग हमें सवाल करते हैं कि जी मैं एक प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता हूं, और प्रॉपर्टी ख़रीदने के हवाले से वो बिल्कुल ओपन माइंड होते हैं। उनके पास कुछ सेविंग्स होती हैं जो वो अपनी प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं। तो इसके लिए बीइंग अ प्रॉपर्टी एजेंट या रियल्टर, आज हम आपसे भी कुछ ऐसे सवाल या कुछ ऐसी ज़िम्मेदारियां आपको बताएंगे जो आपको पहले करनी है। इस तरह नहीं कि आप सिर्फ प्रॉपर्टी एजेंट को आप एक मैसेज करते हैं। अमूमन जो हम देखते हैं, मेरा जो 8 साल का तजर्बा है उसमें कुछ इस तरह के सवाल आते हैं। मुझे इस्लामाबाद में 10 मरले का घर चाहिए, मेरे पास 10 लाख रुपया है, मैं क्या करूं। 5 मरले का प्लॉट कहाँ पे लेना है, लाहौर में मकान किस्तों पे मिलता है, मुझे इन्वेस्टमेंट करनी है, मेरा बजट कम है, कौन सी प्रॉपर्टी है, फैसलाबाद में घर कितने का मिलता है, फ़लाँ एरिया में किस तरह होता है, नौशहरा के नए प्रोजेक्ट्स कहाँ पे आए हैं, कोई ऐसा घर जहाँ मैं फ़ौरन कब्ज़ा ले सकूं, बहरिया में प्लॉट की क्या कीमत है। और इस तरह के बेशुमार सवालात जो आप लोगों की तरफ से आते हैं, और मैंने सोचा कि मैं आपको आज थोड़ा सा गाइड करूं कि जब आप प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं और उसके लिए आपके पास बजट है और आपने अपना एक माइंड मेकअप किया है कि आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं रियल स्टेट के अंदर, तो इसके अंदर कुछ सवालात, कुछ बेसिक चीज़ें जो आप व्यूअर्स खुद अपने आप को फाइनलाइज करेंगे। और उन प्रॉपर्टीज़ को सवाल करने से पहले आपके जहन में कुछ क्लियर कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए। नंबर एक, आप प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास सफिशेंट फंड्स हैं, आप प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए अपना जहन बना चुके हैं। सबसे पहले आप ये डिसाइड करें कि आपने प्रॉपर्टी क्यों लेनी है। नंबर एक, आप अपना घर लेना चाह रहे हैं, आप अपना कोई प्लॉट लेना चाह रहे हैं जिसको फ्यूचर में आप घर बनाएंगे, आप अपने पैसों को कहीं पे ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं जहाँ पे किस्तों में आप पैसे देते रहें और आपकी एक प्रॉपर्टी बन जाए, आप रेंट लेना चाहते हैं कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी या अपार्टमेंट्स वगैरह ख़रीद के। ये माइंड मेकअप पहले आपने करना है। अमूमन मैंने देखा है कि जब आप लोगों की तरफ से ये सवाल आता है कि मैं प्रॉपर्टी कहाँ पे लूँ, या आपके जहन में कोई भी सवाल, जैसे कि अभी आपने ये वीडियो भी इसीलिए सर्च की कि आप प्रॉपर्टी के मुतल्लिक कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो प्रॉपर्टी के मुतल्लिक जब आप इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं तो उसमें मेरी अर्ज़ आपको ये है कि आप पहले अपने आप को क्लियर करें। क्योंकि अगर आपके अच्छे क्वेश्चंस तो नहीं, मैं कह सकता हूँ कि प्री मैच्योर क्वेश्चंस, यानी कि बड़े बेसिक सवालात आपके कि मेरे पास 10 लाख रुपया है, लाहौर में बहरिया में प्लॉट की क्या कीमत है, तो जब आप रियल स्टेट एजेंट से ये सवाल पूछते हैं तो डेफिनेटली रियल स्टेट एजेंट आपको बिल्कुल यही समझता है कि इनको अभी प्रॉपर्टी का आइडिया नहीं है और ये प्रॉपर्टी के मुतल्लिक सिर्फ एक जनरल इंक्वायरी लेना चाह रहे हैं। तो जनरल इंक्वायरी से पहले अब करना कैसे है, ये भी तरीका बड़ा इंपॉर्टेंट है कि करना कैसे है। इसको करने के लिए आपने ये करना है कि आप पहले अपना एरिया डिसाइड करें, उस एरिया को डिसाइड करने के बाद इर्द गिर्द के लोगों से कुछ आइडिया लें, और उसके बाद उस एरिया से मुतल्लिक रियल स्टेट एजेंट्स को जो है वो आप राब्ता करें और उनसे पूछें कि यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ किस तरह मौजूद हैं। क्योंकि रियल स्टेट एजेंट के पास बायर और सेलर दोनों अपनी प्रॉपर्टीज़ लिखवाता है, तो वो आपको अच्छा गाइड कर सकता है बनिस्बत इसके कि आप फ़ारग बैठे हुए हैं। आपने कहा कि मैं एक प्रॉपर्टी लेना चाह रहा हूँ और उस प्रॉपर्टी के अंदर मैं देखता हूँ कितना रेट है, क्या चल रहा है, कैसे हो रहा है। बिल्कुल आपका हक है ये सवाल पूछने, मगर आपको इसके मुतल्लिक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, क्योंकि रियल स्टेट एजेंट का ये बिज़नेस है। वो हर उस क्यूरी को अटेंशन देगा जिस क्यूरी के अंदर अब वो देखेगा कि इस कस्टमर को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मौजूद है, बड़ी टू द पॉइंट बात कर रहा है, उसका अपना बजट है। कोशिश करें कि रियल स्टेट एजेंट को जब आप प्रॉपर्टी ख़रीदते वक्त आप उसके सामने कुछ चीज़ें बेसिक अपनी डिफ़ाइन ज़रूर करें। नंबर एक, आप अपना शहर डिफ़ाइन करें कि मुझे इस शहर में प्रॉपर्टी चाहिए। नंबर दो, आपने अपनी एक प्रॉपर्टी डिफ़ाइन करनी है कि मुझे मकान चाहिए, प्लॉट चाहिए, दुकान चाहिए या अपार्टमेंट चाहिए या मुझे ज़रूरी रकबा चाहिए, जो भी है वो आपने अपने जहन में पहले क्लियर करना है। और दूसरा, उसके बाद आपने उसको अपना एक बजट बताना है रियल स्टेट एजेंट को कि मेरा फ़लाँ फ़लाँ बजट है।
تیسری چیز اس کے اندر آپ کے لیے جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ مجھے قسطوں پہ چاہیے یا مجھے کیش پیمنٹ پہ چاہیے. تو ویورز آپ کی طرف سے بھی تھوڑا سا سیریس ایٹیچیوڈ آئے گا تو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کرے گا. ادروائز ہوگا یہ کہ آپ 5 بندوں سے کیوری تو لیں گے, 5 بندے مختلف آپ کو اپنی آراء دیں گے, اور مگر اس کے بعد یہ ہوگا کہ آپ مختلف جگہوں سے مختلف باتیں سن کے آپ اپنا وہ پروگرام پوسٹ پون کر دیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کی ریسرچ, آپ کا آئیڈیا یا آپ کا ایک مائنڈ میک اپ جو ہے وہ بہت ضروری ہے اس سے پہلے کہ آپ کسی کو پراپرٹی کے بارے میں پوچھیں. آپ نے پہلے اپنا ہوم ورک اگر کر لیا ہے تو آپ کا سوال بڑا ویلڈ ہوگا, وہ بڑا ٹو دی پوائنٹ ہوگا, جس کو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ بڑا ٹو دی پوائنٹ آپ کو جواب دے گا. عموماً یہ ہوتا ہے کہ بس ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور فارغ ہیں, واٹس ایپ کھولا اور اس کے اوپر بس پوچھنا شروع کر دیا, ایک ایک لائن کا میسیج کرنا شروع کر دیا, 10 مرلہ پلاٹ اویلیبل ان اسلام آباد, 10 مرلہ پلاٹ اویلیبل ان لاہور. وہ بندہ کہے گا یس اویلیبل, پھر آپ کہیں گے گیو می دا آپشنز, وہ آپ کو ملٹیپل آپشنز دے گا اور وہ مختلف ریٹس آپ کو دے گا. اب آپ کو اس ایریے کے بارے میں انفیکٹ پتہ نہیں ہے, آپ کو اس ایریے کے بارے میں کوئی چیز کی جانکاری تو ہے نہیں ہے, نہ آپ نے وہاں پہ میپ دیکھا ہے, نہ آپ نے وہاں پہ آن گراؤنڈ اس کو وزٹ کیا ہے. تو اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ یا 2 کاموں میں سے ایک کام کریں, یا تو اپنا ہوم ورک بہت اچھا کر لیں پہلے سے کہ مجھے اسی جگہ پہ پراپرٹی چاہیے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے کلیئر ہوتے ہیں اپنے کانسیپٹ میں, یا اپنے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کو اپنی پوری تفصیلات ڈیٹیل میں بتائیں. اس کو بتائیں کہ بھائی میرے پاس اتنے پیسے ہیں, میں پراپرٹی اس وجہ سے لینا چاہ رہا ہوں, میری پراپرٹی لینے کا مقصد یہ ہے, اور میں اس بجٹ کے اندر ان ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ پراپرٹی لینا چاہتا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ایجنٹ بھی, کوئی بھی ریئل اسٹیٹ ایجنٹ پاکستان کے اندر یا پاکستان سے باہر, وہ آپ کی پراپر رہنمائی کرے گا. جتنی دیر تک آپ کا خود کا سوال کلیئر نہیں ہے اتنی دیر تک آپ صرف تھکیں گے, اگلے بندے کو بھی وہ ایک ٹائم آئے گا وہ آپ کو جواب دینا چھوڑ جائے گا, کیونکہ وجہ یہ ہوگی کہ آپ کی اپنی پریپریشن نہیں ہے. عموماً میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ وہ جب بات شروع کرتے ہیں کسی بھی, میرے پاس جو نئی کیوری آتی ہے تو میں پوچھتا ہوں جی آپ کو کیا پراپرٹی چاہیے, تو وہ کہیں گے جی فلاں فلاں جگہ پہ پراپرٹی ہے. یہ وہی انفارمیشن ہے جو ان کو پرانے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ نے دی ہے. مطلب آپ کا اپنا ہوم ورک جو ہے وہ اتنا زیادہ کلیئر نہیں ہوتا. کوشش کریں کہ آپ اپنا ہوم ورک پراپر کلیئر کریں, اپنے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کو کھل کے بات بتائیں. جب آپ اس کے ساتھ کھل کے بات کریں گے, ٹو دی پوائنٹ بات کریں گے, 10 منٹ یا 15 منٹ وہ آپ سے, آپ کے جو پہلے 10 سے 15 منٹ ہوتے ہیں اسی کے اندر وہ آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے ایجنٹ آپ کو, اور آپ بھی ایجنٹ کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں کہ میں جس ایریے میں پراپرٹی لینا چاہ رہا ہوں کیا اس ایریے میں اس کی گرپ ہے, اور اگر نہیں ہے تو پھر آپ کسی اور جگہ پہ فائنڈ آؤٹ کریں. نہ اپنا وقت ضائع کریں, نہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کا وقت ضائع کریں, اور کوشش کریں بڑا ٹو دی پوائنٹ رہیں اور اپنی چیزوں کو بڑا ویل ایکسپلین کر کے ان کے سامنے, ایجنٹ کے سامنے بات کریں. اور یہ بیسیکلی اس طرح کی ویڈیوز ہم بہت زیادہ اور بنائیں گے جس کے اندر مختلف آپ کے چھوٹے چھوٹے کویسچنز ہوتے ہیں. کوشش کروں گا کہ وہ سوالات جو آپ لوگوں کی طرف سے بہت زیادہ آتے ہیں, یہ پورا سیکوینس ہے, اس کی پلے لسٹ کو آپ سب لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ آپ کے پاس لیٹسٹ اس طرح کے FAQs یعنی فریکوینٹ آسک کویسچنز جو ہیں وہ آپ کے پاس آتے رہیں, اور پراپرٹی خریدتے وقت آپ کے ذہن میں یہ ساری چیزیں کلیئر ہوں تاکہ آپ بالکل ایک میچور بائر کی طرح اپنے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے پاس جائیں, نہ کہ آپ اپنا وقت ضائع کریں. بہت شکریہ ویورز, تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.